वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ अरब इस्लामिक समिट में शिरकत के लिए सऊदी अरब पहुंच गए हैं। रियाद के रॉयल एयरपोर्ट टर्मिनल पर रियाद के डिप्टी गवर्नर, पाकिस्तानी सफ़ीर और दीगर ने वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल किया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ और वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी तारिक फ़ातमी भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा हैं। खबर यह कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ अरब इस्लामिक समिट में शिरकत के लिए सऊदी अरब पहुंच गए हैं। रियाद के रॉयल एयरपोर्ट टर्मिनल पर रियाद के डिप्टी गवर्नर, पाकिस्तानी सफ़ीर और दीगर ने वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल किया। स्मोक से मुतालिक खबर यह है कि शहर में फ़ज़ाई आलूदगी का राज बरकरार। एक हफ्ते में शहर के 5 बड़े सरकारी अस्पतालों में 35,000 से ज़ायद मरीज रिपोर्ट हुए हैं। खुश्क खांसी, सांस में दुश्वारी, बच्चों में नमूनिया, चेस्ट इन्फेक्शन में इजाफा हो रहा है। आंखों में जलन और जल्दी अमराज भी बढ़ने लगे। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। लाहौर में स्मोक का राज बरकरार, फ़ज़ाई आलूदगी, इन्फ्लुएंजा और वायरल इन्फेक्शन से शहरी मुतासर। हस्पतालों में खुश्क खांसी, सांस में दुश्वारी के मरीजों में इजाफा जारी है। बच्चों में नमूनिया, चेस्ट इन्फेक्शन और खुश्क खांसी बढ़ने लगी। आंखों में जलन और जल्दी अमराज में भी इजाफा होने लगा। आर्ज़ाए क़ल्ब और दमा के मरीज भी शदीद मुतासर हुए हैं। सर्विसेज हॉस्पिटल के स्मोक एक्सपर्ट डॉक्टर इमरान भट्टी का कहना है, हॉस्पिटल में मरीजों में 3 गुना इजाफा हुआ है। सिर्फ मास्क और ऐनक के इस्तेमाल से ही स्मोक के असरात से बचा जा सकता है। अस्पतालों में मुख्तलिफ जो चेस्ट इन्फेक्शंस हैं, जो छाती के अमराज है, एलर्जी वाले जो हैं, स्किन एलर्जी, उनमें इजाफा हो चुका है। अब बच्चे, बूढ़े और वो अफराद जिनकी कुव्वत मदाफ़त ऑलरेडी डैमेज है, उनका वो मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला होकर अस्पतालों में आ रहे हैं और पेशेंट्स की जो रेशो है वो 3 गुना ज़्यादा हो गई है। गुज़िश्ता एक हफ्ते में शहर के 5 बड़े सरकारी अस्पतालों में 35,000 से ज़ायद मरीज रिपोर्ट हुए हैं। सिर्फ न्यू हॉस्पिटल में 9,000 से ज़ायद मरीजों ने इलाज के लिए रुजू किया। DMS जिना हॉस्पिटल डॉक्टर साद अमजद का कहना है, शहरियों को चाहिए कि मास्क और ऐनक का इस्तेमाल यकीनी बनाएं। जो हमारे दमा के मरीज़ हैं और इसके अलावा जो डायबिटिक हैं, इम्यूनो कम्प्रोमाइज्ड हैं, उसमें सांस का मसला आंखों के मसाइल के साथ और जल्दी मसाइल के साथ आ रहे हैं मरीज़ काफ़ी तादाद में। इससे बचने की तदाबीर में यही है कि आप घरों से कम बाहर निकलें और मास्क का इस्तेमाल रखें और इसके अलावा ग्लासेस पहनें। तिबी माहिरीन का कहना है, सांस में दुश्वारी के मरीज घरों से बाहर ना निकलें। माहिर माहौलियात अली जाबिर मलिक ने कहा है कि स्मोक से कम उम्र बच्चे, बुजुर्ग खवातीन और अमराज़ी क़ल्ब के अफराद ज़्यादा मुतासर हो सकते हैं। हमारी फ़ज़ा में छोटे केमिकल ज़र्रात मौजूद हैं, जिस्म, सेहत, आँखों, गले पर असरात होते हैं। बिलावजह सफ़र करने से परहेज़ करें। N95 मास्क इस्तेमाल करें। गर्म मशरूबात का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। वो दुनिया न्यूज़ से गुफ्तगू कर रहे थे, आप भी सुनिए। ये छोटे छोटे ज़र्रात अब फ़िज़ा में तैरते रहते हैं और ये ख़त्म नहीं होते इतनी जल्दी से। ये बड़े आसानी ना सिर्फ हमारे निज़ाम जो तनफ़ुस है, ये जो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम है, ये इसमें शामिल हो जाता है, बल्कि ये हमारी खून की जो शरियानें हैं उनमें भी शामिल हो जाता है और आँखों पर भी बिलखसूस, और हमारे लिए पेचीदा सेहत के मसाइल पैदा करता है। सबसे पहले तो कम उम्र बच्चे, 12 साल से कम उम्र और इस बच्चे जो हैं, उसके बाद बुज़ुर्ग हज़रात, ख़वातीन, ये लोग बुरी तरह मुतासिर हो सकते हैं एयर पोल्यूशन से। तो सबसे पहला जो आपके पास एक रेमेडी है वो ये है कि आप बाहर मत जाएं। N95 या KN95 जिन पर फिल्टर्स लगे होते हैं वो वाले मास्क पहने, क्योंकि उनकी थिक लेयर होती है, आपके मुंह को ज़्यादा देर तक कवर कर सकते हैं और आप आलूदगी से काफ़ी देर तक बचे रह सकते हैं। जब तक बाहर रहें मास्क मत उतारें, और जब आप बाहर से आएँ तो कोशिश करें कि आप गर्म मशरूबात का इस्तेमाल करें। बानी PTI ने पार्टी क़यादत को नताइज हासिल करने के लिए 1 माह का अल्टीमेटम दे दिया। साबिक वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी का प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में कहना था, अगर 1 माह में कुछ ना हुआ तो बानी PTI बड़े फैसले कर सकते हैं। मौजूदा PTI की आदत से तहरीक मैनेज नहीं हो रही। उन्होंने तो महमूद अचकज़ई को भी नाराज़ कर दिया। PTI से इनकलाब या तहरीक जो है वो नहीं बन पा रही, वो मैनेज नहीं हो रही, और हुकूमत से इमरान खान नहीं मैनेज हो रहा। तो पाकिस्तान फंसा हुआ है इस सारे मामले में। महमूद अचकज़ई साहब तो नाराज़ हैं, अपनी वजूहात से नाराज़ हैं। एक ही सूरत है ये तहरीक अगर आगे चलेगी, वो तहरीक चलेगी अगर आप इमरान खान की फैमिली, इमरान खान की रिहाई का मुद्दा अपने सर पे ले लें। खान साहब ने कोई डेडलाइन सेट कर दी है इस पार्टी लीडरशिप को डिलीवर करने के लिए, एक टाइमलाइन दे दी है कि डिलीवर करें, नहीं तो महीना उन्होंने कर तो दिया, अब 1 महीना ही है लीडरशिप ने डिलीवर करना है। अच्छा। 1 महीने में अगर डिलीवर ना हुआ तो फिर तो ये मामला और तरफ निकल जाएगा ना। किस तरफ निकलेगा?
ظاہر ہے پھر خان صاحب کو سوچنا پڑے گا کہ کیسے وہ اس کو آگے لے کے چلیں گے. کیا چھٹی کر رہے ہیں ان سب کی؟ یہ مجھے نہیں پتا، لیکن یہ تو خان صاحب کا فیصلہ ہوگا. لیکن خان صاحب نے ظاہر ہے کہا ہے کہ آپ نے اس مہینے میں آپ ڈیلیور کریں گے. رہنما عوام پاکستان پارٹی مفتاح اسماعیل یہ کہتے ہیں کہ روزگار فراہم کرنا حکومت کا اولین فرض ہوتا ہے. موجودہ حکومت اس میں ناکام نظر آتی ہے. اسٹاک مارکیٹ اوپر جائے گی تو اس سے 1 لاکھ لوگ پیسے کمائیں گے. باقی ملک میں بے روزگاری پھیلی ہوئی ہے. شہباز شریف اور اسحاق ڈار کا نجکاری کا کوئی ارادہ نہیں ہے. بانی پی ٹی آئی کی حکومت نہ امریکہ نے ختم کی نہ امریکہ رہائی دلوا سکتا ہے. لٹریچر فیسٹیول میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، سنیے. روزگار دینا حکومت کا اولین فرض ہونا چاہیے اور ہے، اور حکومت اس میں ناکام ہے. میں آپ کو یقین سے کہہ رہا ہوں کہ نہ شہباز شریف صاحب کو نہ اسحاق ڈار صاحب کو نجکاری کا کوئی ارادہ ہے. انہوں نے کوئی چیز کی آج تک نجکاری نہیں کری ہے. پی آئی اے کے اندر بھی جتنے سیریس بائرز تھے ان کو بھگا دیا مشکل شرائط رکھ کے. کوئی بھی بجلی کی ترسیل اور تقسیم کی کمپنی یا بجلی بنانے کی کمپنی کو انہوں نے نجکاری نہیں کی. اسٹاک مارکیٹ اوپر چلے گئی ہے، اس میں جو 1.25 لوگ کام کرتے ہیں وہ بہت پیسے کما لیں گے، لیکن باقی پاکستان جو ہے اس میں بے روزگاری پھیلی ہوئی ہے، اس میں مہنگائی بڑھ رہی ہے، اس کے اندر جو مایوسی پھیل رہی ہے، اس کا ابھی تک کوئی حال نظر نہیں آ رہا. عمران خان صاحب کو نہ امریکہ نے حکومت سے نکالا تھا، وہ بھی جھوٹ ہے اور وہ خود بھی کہہ چکے ہیں. نہ امریکہ نے ان کو جیل میں ڈالا تھا، وہ بھی جھوٹ ہے اور یہ خود کہہ چکے ہیں. اور نہ امریکہ ان کو جیل سے نکال سکے گا. میرے خیال سے نہ امریکہ کیئر کرتا ہے. شمالی وزیرستان میں سیکیورٹی فورسز نے 2 مختلف کارروائیوں میں 4 خوارج کو ہلاک کر دیا. افغانستان سے دہشت گردی کی دراندازی کی کوشش بھی ناکام بنا دی گئی. رپورٹ دیکھیے. شمالی وزیرستان میں دہشت گردوں پر ایک اور وار. 2 الگ الگ آپریشنز میں 4 خارجی ہلاک اور 2 زخمی ہو گئے. ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے اسپن بام میں خفیہ اطلاع کی بنیاد پر کارروائی کی. شدید فائرنگ کے تبادلے میں 2 خوارج مارے گئے. ایک اور واقعے میں افغانستان سے دراندازی کی کوشش ناکام بنا دی گئی. کارروائی میں 2 خوارج ہلاک اور 2 زخمی ہو گئے. علاقے میں مزید کسی دہشت گرد کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری ہے. سیکیورٹی فورسز نے ضلع شمالی وزیرستان کے علاقے اسپن بام میں خفیہ معلومات پر کارروائی کر کے 6 خوارجی ہلاک جبکہ 6 کو زخمی کر دیا. خوارجیوں سے بھاری مقدار میں اسلحہ بارود بھی برآمد ہوا. خصوصی رپورٹ دیکھیے. آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی فورسز کو اسپن بام میں خوارجیوں کی موجودگی کی اطلاع ملی، جس پر فوری کارروائی کی گئی. خوارجیوں کے ساتھ شدید جھڑپ میں 6 خوارجی مارے گئے جبکہ 6 زخمی ہوئے. تمام خوارجی شہریوں اور سیکیورٹی فورسز پر حملوں اور قتل و غارت گری میں ملوث تھے. عالمی منظرنامے سے خبریں ہے کہ اسرائیلی فورسز کی غزہ بھر میں جارحیت جاری ہے. پناہ گزینوں پر حملے تیز کر دیے گئے. 24 گھنٹوں میں اسرائیلی حملوں میں 51 فلسطینی شہید ہو گئے. 164 زخمی ہوئے ہیں. عرب میڈیا کے مطابق شمالی غزہ میں اسرائیلی بمباری سے 19 فلسطینی شہید ہو گئے. جبالیہ میں سخونی بمباری سے 13 بچوں سمیت 33 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی ہوئے. اسرائیلی فوج نے غزہ سٹی، نصیرات اور بیت اللاحیہ کے علاقوں میں نشانہ بنایا. مغربی کنارے میں صہیونی فوج کی کارروائی سے 2 فلسطینی شہید ہوئے. اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کی ایجنسی کا یہ کہنا ہے کہ اسرائیلی جارحیت سے شہید ہونے والوں میں 70% خواتین اور بچے شامل ہیں. 7 اکتوبر 2023 سے جاری اسرائیلی بربریت میں شہداء کی مجموعی تعداد 43,603 ہو گئی. 1,02,929 فلسطینی زخمی ہو چکے ہیں. لبنانی صوبے ماؤنٹ میں اسرائیل کا بڑا فضائی حملہ، 7 بچوں سمیت 23 شہری لقمہ اجل بن گئے. مشغر اور سہمر میں بمباری ہوئی. 4 افراد شہید، 7 زخمی. لبنان وزارت صحت کے مطابق شہادتوں میں اضافے کا خدشہ. لبنان میں شہداء کی تعداد 3,186 ہو گئی ہے. لبنانی صوبے ماؤنٹ میں اسرائیل کا بڑا فضائی حملہ، 7 بچوں سمیت 23 شہری لقمہ اجل بن گئے. مشغر اور سہمر میں بمباری ہوئی. 4 افراد شہید، 7 زخمی ہو گئے. اسرائیل کا شام پر حملہ، 7 شہری جاں بحق، 20 زخمی. شامی وزارت دفاع کے مطابق زخمی تشویشناک حالت میں اسپتال پہنچا دیے گئے ہیں. حملہ ضلع سیدہ زینب کے رہائشی علاقے میں کیا گیا ہے. اسرائیل کا شام پر حملہ، 7 شہری جاں بحق، 20 زخمی. شامی وزارت دفاع کے مطابق زخمیوں کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا. حملہ ضلع سیدہ زینب کے رہائشی علاقے میں کیا گیا.